फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल की समाअत करने वाला बेंच टूट गया। सिविलियंस का ट्रायल कलअदम करार देने का फैसला भी मुअत्तल हो गया। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल पर इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 6 रुकनी बेंच ने की। जस्टिस सरदार तारिक ने बेंच से अलहदगी इख्तियार कर ली। जवाद एस ख्वाजा के वकील ने बेंच पर एतराज़ उठाते हुए कहा कि बेंच की दोबारा तश्कील के लिए मामला जजेस कमेटी को भेजा जाए। सुप्रीम कोर्ट ने बेंच की दोबारा तश्कील के लिए मामला जजेस कमेटी को भिजवा दिया और कहा कि 3 रुकनी जजेस कमेटी इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत के लिए नया लार्जर बेंच तश्कील दे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल कलअदम करार देने का फैसला मुअत्तल रहेगा। मैं सुरखरू और बेकसूर साबित हुआ लेकिन सजा देने वाले चले गए। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का लाहौर जलसे में तंज। साबिक वजीर आजम ने कहा कि वो जज भी चला गया जिसने 8 महीने बाद चीफ जस्टिस बनना था। दाल में कुछ काला था, उनको पता था कि चोर की दाढ़ी में तिनका है, तभी वो इस्तीफा देकर चला गया। मुझे जानबूझकर सजाएं दी गई। मरियम नवाज ने जलसे से खिताब करते हुए कहा कि 2017 में बेटे से तनख्वाह न लेने पर एक शर्मनाक वाकया पेश आया। हम 9 मई नहीं 28 मई वाले हैं, इसमें पूरी दास्तान छुपी है। नवाज शरीफ के दुखों की कहानी लिखें तो स्याही सूख जाएगी। अशराफिया को दी गई 1500 अरब की सब्सिडी खत्म करके रकम गरीबों पर खर्च करूंगा। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की इस्लामाबाद में शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में तलबा से गुफ्तगू। बिलावल भुट्टो ने कहा कि ताकतवर लॉबीज मसाइल का बाइस बनती हैं। नवाज शरीफ को चौथी बार चुनने से इंतखाबी मंशूर पर अमल नहीं होगा। चाहता हूँ नफरत की सियासत हमेशा के लिए खत्म हो। माशी बोझ नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने नहीं उठाना। उन्होंने कहा कि हुकूमत मिली तो वफाक की 17 वजारतें भी खत्म कर देंगे। मैंने 18 महीने हुकूमत में गुजारे हैं। मैं जानता हूँ इस्लामाबाद की ब्यूरोक्रेसी की जहनियत क्या है। वो ये है कि ना वो खुद कुछ करना चाहते हैं और ना किसी को कुछ करने देना चाहते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ साबिक वजीर आला ने राजनपुर में IT यूनिवर्सिटी के क़याम का ऐलान कर दिया और कहा कि तीर पर एक और नुक्ता लगा दें तो शेर बन जाता है। शेर पर मोहर लगाएं। अगर आप राजनपुर की बेहतरी चाहते हैं तो 8 फरवरी को शेर को जितवाएं। शेर को कामयाब कराकर चौथी मरतबा वजीर आज़म मुंतखब करें। जनूबी पंजाब को मिनी लाहौर ना बनाया तो नाम शहबाज नहीं। साबिक वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि उस्मान बुज़दार जो 4 साल पंजाब का वजीर आला रहा, उसने इलाके की सही खिदमत नहीं की। जामपुर को जिले का दर्जा देंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हमारी शिकायत का नोटिस लें। नुकसान हुआ तो जिम्मेदार सुप्रीम कोर्ट होगी। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शुएब शाहीन ने अदलिया को ही खबरदार कर दिया। PTI रहनुमा आमिर मुगल के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शुएब शाहीन का कहना था कि इलेक्शन के दौरान रुकावटें पैदा की जा रही हैं। पहले हमसे बल्ले का निशान छीना गया। सुप्रीम कोर्ट ने लेवल प्लेइंग फील्ड का हुक्म दिया लेकिन इलेक्शन कमीशन ने हमारे तहफ़्फ़ुज़ात पर कान नहीं धरे। पुलिस वाले बोने सियासतदान के हाथों कठपुतली ना बने। PTI की गिरफ्तार कारकुन सनम जावेद को मुस्लिम लीग नून ऑफिस मामले में जमानत मिलने के बाद दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। ज़राए के मुताबिक सनम जावेद ने इलेक्शन से दस्तबरदार होने का फैसला भी कर लिया। सनम जावेद के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद। ATC ने महफूज फैसला सुनाते हुए मुलजिमा सनम जावेद को 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भेजने का हुक्म जारी कर दिया। सनम जावेद को थाना शादमान पुलिस के एक तफ्तीशी अफसर ने अदालत पेश किया। शरह सूद 22% पर बरकरार। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद का कहना था कि ज़र मुबादला ज़खायर 8.3 अरब डॉलर हो गए हैं। एक्सटर्नल अकाउंट की सूरत हाल बेहतर हुई। उन्होंने बताया कि रवा माली साल महंगाई 23 से 25% रहेगी, जबकि रवा माली साल GDP की शरह 2 से 3% रहेगी। मार्च के बाद महंगाई शरह में कमी रिकॉर्ड की जाएगी। हमारा मॉनिटरी पॉलिसी का रुझान सख्त रहेगा। सुप्रीम कोर्ट ने FIA की जानिब से सहाफ़ियों को जजेस पर तनकीद की वजह से भेजे गए नोटिस फौरी वापस लेने का हुक्म जारी कर दिया। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस मुसरत हिलाली पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि हम यकीनी बनाएंगे कि पाकिस्तान का हर सहाफ़ी जो लिखना चाहे वो आज़ादी के साथ लिख सके। अगर हमसे गलती हुई तो उंगली उठाएं। यहाँ मिट्टी पाओ निज़ाम चल रहा है। जब तक किसी को काबिल एहतसाब नहीं ठहराएंगे ऐसा होता रहेगा। मुझ पर तनकीद करें तो मुझे मेरी गलती मालूम होगी। सुप्रीम कोर्ट पर तनकीद पर कोई मुकदमा दर्ज नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने आज की समाअत का हुक्मनामा लिखवाते हुए असद तूर, मतीउल्लाह जान, इमरान शफकत और आमिर मीर पर तशद्दुद के खिलाफ कार्रवाई पर रिपोर्ट 2 हफ्ते में तलब कर ली।
پاک ایران وزرائے خارجہ ملاقات، شرپسندی کے خلاف اعلیٰ سطح کمیشن قائم کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ پاکستان اور ایرانی وزیر خارجہ کے درمیان مذاکرات میں دونوں ممالک کی سلامتی اور خود مختاری کا احترام یقینی بنانے پر اتفاق کر لیا گیا۔ پاکستان کے دورے پر آئے ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ اس بات میں کوئی شبہ نہیں کہ پاک ایران سرحد پر شرپسندوں کو تیسرا ملک سہولت فراہم کر رہا ہے، جبکہ پاکستانی نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کا کہنا ہے کہ ہم نے ایران کے صدر کو انتخابات کے فوری بعد پاکستان آنے کی دعوت دی ہے۔ پاکستان اور ایران نے ایک اعلیٰ سطح مشاورتی میکانزم کے قیام پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اعلیٰ سطح مشاورتی میکانزم دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ کے درمیان ہوگا۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی سنی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ نے صدر پی ٹی آئی کے حلقہ PP 32 گجرات سے بیلٹ پیپر کی چھپائی روکنے کا حکم دے دیا۔ انتخابی نشان گدھا گاڑی کے بجائے مور دینے کی استدعا پر عدالت عالیہ نے الیکشن کمیشن کو نوٹسز جاری کر کے کل تک جواب طلب کر لیا۔ عدالت نے درخواست کے حتمی فیصلے تک چھپائی روکنے کا حکم دے دیا۔ ڈپٹی اسپیکر رولنگ فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی کوئی بنیاد نہیں بنتی۔ سپریم کورٹ نے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ سے متعلق کیس کے فیصلے میں سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر اور ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی نظر ثانی کی درخواستیں خارج کر دیں، جبکہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی اور بانی PTI عمران خان نے نظر ثانی اپیلیں واپس لے لیں۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ یہ غلط فہمی پیدا کی گئی کہ عدلیہ پارلیمنٹ کے امور میں مداخلت نہیں کر سکتی۔ جہاں آئینی خلاف ورزی ہو وہاں سپریم کورٹ پارلیمنٹ کا معاملہ دیکھ سکتی ہے۔ اسٹاک مارکیٹ میں آج شدید مندی کا دن، روپے کی قدر میں اضافے کے سفر کو آج بریک لگ گئی۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے 100 انڈیکس میں 1039 پوائنٹس کی بھاری کمی، انڈیکس 62,773 پر بند ہوا، جبکہ دوسری جانب انٹر بینک میں کئی روز کے بعد آج روپے کے مقابلے میں ڈالر مہنگا ہو گیا۔ ڈالر کی قیمت 5 پیسے اضافے کے بعد 279 روپے 64 پیسے ہو گئی۔ قومی کھلاڑیوں کی فٹنس اور فیلڈنگ معیار میں تنزلی کی وجہ سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق سابق کپتان بابر اعظم اور سابق ڈائریکٹر مکی آرتھر نے متفقہ طور پر فٹنس ٹیسٹ کا سلسلہ ختم کیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اب فیلڈنگ اور فٹنس میں تنزلی پر محمد حفیظ نے نئی حکمت عملی تشکیل دی ہے، اور محمد حفیظ کا ماننا ہے کہ آئندہ فٹنس پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ ٹیم مینجمنٹ چند کھلاڑیوں کے بڑھتے وزن سے بھی خوش نہیں تھی، جس کے بعد اب محمد حفیظ بطور ڈائریکٹر پاکستان کرکٹ فٹنس پروگرام مرتب کریں گے۔ فٹنس ٹیسٹ کو بہتر بنانے کے لیے ٹیم مینجمنٹ سخت فیصلے کرنے سے بھی گریز نہیں کرے گی۔ مری اور گلیات میں زیادہ برف باری کا امکان، PDMA نے بارشوں اور برف باری سے متعلق الرٹ جاری کر دیا۔ ترجمان PDMA کا کہنا ہے کہ مری اور گلیات میں پیر سے بدھ تک موسم شدید سرد رہنے، بارش اور برف باری کا امکان ہے۔ اسی طرح جمعرات سے اتوار تک موسم شدید سرد رہنے کے ساتھ ہلکی بارش اور برف باری بھی متوقع ہے۔